अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं शम्स तबरेज़ क़ासिमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। कुछ चीज़ें नाकाबिल फ़हम, नाकाबिल तसव्वुर और नाकाबिल समझ होती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन चीज़ों को हकीकत में बदल देते हैं, नाकाबिल यकीन को यकीनी कर दिखाते हैं और एक नई तारीख़ रकम कर देते हैं। आप ज़रा सोचिए, किसी ने सोचा होगा या आपके जहन में कभी ख्याल आया होगा कि हिंदुस्तान से कोई पैदल चल करके सऊदी अरब जाएगा और हज का फ़रीज़ अदा करेगा? पैदल तो छोड़िए, बाइकार भी लोग नहीं सोचते हैं। कश्ती या पानी के जहाज़ के ज़रिए भी अब ये नहीं सोचा जा रहा है कि कोई सऊदी अरब का सफ़र कर ले। लेकिन आज के दौर में भी एक नौजवान है जिसने पैदल हिंदुस्तान से मक्का मुकर्रमा जाने का इरादा किया है। वो अपने रास्ते पर निकल चुका है और उसका अज़्म है कि साल 2023 में पैदल चल करके वह हज का फ़रीज़ अदा करेगा। उसने अपना इरादा बनाया है कि 8640 किलोमीटर का फ़ासला हमें पैदल तय करना है। 280 दिनों में इस सफ़र को पूरा करना है। रोज़ाना 25 किलोमीटर का सफ़र तय करना है। इस नौजवान का नाम है शहाब चट्टोर। केरला के मल्लापुरम में इनका घर है। शहाब वहाँ एक सुपर स्टोर चला रहे थे, लेकिन उन्होंने हज इरादा किया कि हमें पैदल हज के सफ़र पर जाना है और पिछले 1 साल तक इसकी उन्होंने प्लानिंग की और अब रास्ते पर निकल चुके हैं। 57 दिन उनके इस मिशन को पूरा हो चुका है। केरला से निकलकर वो कर्नाटका पहुँचे, कर्नाटका से पहुँच के कर्नाटका के बाद महाराष्ट्र पहुंचे, महाराष्ट्र से गुजरात में वो दाखिल हुए। फ़िलहाल यानी जिस वक्त 29 जुलाई को हम ये प्रोग्राम बना रहे हैं, 29 जुलाई की तारीख़ है और इस वक्त मोहम्मद शहाब चट्टोर गुजरात में मौजूद है। गुजरात के बाद वो राजस्थान आएंगे, राजस्थान से हरियाणा, हरियाणा से पंजाब और पंजाब में वाघा बॉर्डर है, वहाँ से पाकिस्तान में उनकी एंट्री हो जाएगी। पाकिस्तान में एंट्री होने के बाद उनका जो सफ़र है ईरान से शुरू होगा। ईरान हो जाने के बाद वो इराक़ में दाखिल हो जाएंगे, इराक़ से कुवैत और कुवैत से सऊदी अरब का वो सफ़र करेंगे और इस तरह मक्का मुकर्रमा पहुंच जाएंगे और साल 2023 का हज का फ़रीज़ा शहाब अदा करेंगे। शहाब की वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रही है। जिस इलाक़े से शहाब गुज़र रहे हैं, लोग उनका खैर मक़दम कर रहे हैं, उनका इस्तक़बाल कर रहे हैं। पुलिस अफसरान भी उनको पूरा प्रोटोकॉल और प्रोटेक्शन दे रहे हैं। कई वीडियो सोशल मीडिया पर ऐसी भी वायरल हो रही है जिसमें देखा जा सकता है कि पुलिस एहलकार बड़ी तादाद में शहाब के आगे भी मौजूद है, शहाब के पीछे भी मौजूद है और बीच में शहाब जा रहे हैं और उनका खैर मक़दम किया जा रहा है। जगह जगह लोग आकर के उनको बुके गुलदस्ता पेश कर रहे हैं, उनके ठहरने का इंतज़ाम कर रहे हैं, उनसे मिलने, उनसे मुलाकात करना चाहते हैं। और कहीं कहीं ऐसी जगह भी आपको देखने को मिलेगी कि आवाम का एक इज़्दिहाम है, हुजूम है, बड़ी तादाद में लोग शहाब से मिलना चाहते हैं और वहाँ पर शहाब को कहना पड़ता है कि आप लोग थोड़ा सा मुझे मौका दीजिए आराम करने का, मैं आराम करना चाहता हूँ, सफ़र करके थक गया हूँ। शहाब इस सफ़र के दौरान अमूमन ज़्यादातर मस्जिद में ठहरने की कोशिश करते हैं। जहाँ कहीं मस्जिद उन्हें नहीं मिलती है तो कोई होटल बुक करते हैं और होटल में ठहरते हैं या कहीं और जगह वो रिहाइश अख्तियार करते हैं। और 25 किलोमीटर रोज़ाना उनका मिशन है सफ़र करने का और अब तक वो गुजरात में पहुंच चुके हैं। शहाब के इस सफ़र पर कई सारा एतराज़ भी किया जा रहा है, हंगामा किया जा रहा है। कई लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि मोहम्मद शहाब को आज की तारीख़ में पैदल सफ़र पर जाने की ज़रूरत नहीं थी। ये बिला वजह की शोहरत हासिल करने की कोशिश है। शहाब यूट्यूब पर अपनी वीडियोज़ भी बना करके डालते हैं। यानी शहाब एक सिंगर भी है और उनका पुराना एक यूट्यूब चैनल है जिस पर 5 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर है, बल्कि 6 लाख होने वाले हैं। शहाब वहाँ रोज़ाना की एक्टिविटीज़ को वीडियो के शक्ल में पेश करते हैं और बड़े अच्छे अंदाज में उस वीडियो को शूट किया जाता है, उसको एडिट किया जाता है, फिर अपलोड किया जाता है। वीडियो के शुरू में जो इंट्रो है उसमें पूरा रास्ता भी दिखाया गया है, एक तरह से मैप का इंट्रो बना हुआ है। आप यहाँ भी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मल्लापुरम से निकलकर वो हिंदुस्तान में दाखिल होते हैं, हिंदुस्तान से पाकिस्तान में, पाकिस्तान से ईरान, ईरान से इराक़, इराक़ से कुवैत और सऊदी अरब, यानी पूरा रास्ता भी उसमें बताया जाता है कि शहाब कैसे दाखिल हो जाएंगे। तो लोग इस पर भी एतराज़ कर रहे हैं कि रोज़ाना कैसे वीडियोज़ बना लेते हैं, अच्छे अंदाज में शूटिंग की जाती है, उसको एडिट किया जाता है। क्या यूट्यूब चैनल के ज़रिए पैसा कमाना चाहते हैं, महज सस्ती शोहरत हासिल करना मकसद है? और सबसे बड़ा सवाल यही कि पैदल हज के सफ़र पर क्यों जा रहे हैं? और इस ताल्लुक़ में 11-12 सवाल हैं जो उठ रहे हैं, उन सब का हम जवाब देने की कोशिश करेंगे और इस सिलसिले में एक अहम तहरीरी भी हम आपके सामने पेश करेंगे। सवाल क्या है 12 जो उन पर उठ रहे हैं उसको हम तरतीबवार आपको बता देते हैं। मैंने नोट भी तैयार कर लिया। सवाल नंबर 1 यही कि मोहम्मद शहाब कौन है, ये हमने आपको बता दिया है। सवाल नंबर 2 फ़्लाइट की सहूलत मौजूद है, फिर पैदल सफ़र पर क्यों जा रहे हैं? सवाल नंबर 3 क्या पैदल सफ़र करने से ज़्यादा सवाब मिलता है फ़्लाइट और दूसरे ज़रिए से जाने के मुकाबले में? सवाल नंबर 4 क्या एक नज़ीर नहीं बन जाएगी कि दूसरे लोग जिनके पास फ़्लाइट से सफ़र करने की ताकत नहीं होगी वो भी कोशिश करेंगे कि फ़्लाइट नहीं तो क्या हुआ, हम चलो पैदल ही सफ़र कर लेते हैं या कार के ज़रिए सफ़र कर लेते हैं? सवाल नंबर 5
حج میں ہر ایک ملک کا کوٹا ہوتا ہے، ہر ایک ملک کے شہریوں کا رجسٹریشن ہوتا ہے کہ کون کون حج کرنے جائے گا، کیا طریقہ ہوگا، اور آج کی تاریخ میں کم از کم 4 لاکھ روپے خرچ ہوتے ہیں۔ اب شہاب پہلے نکل چکے ہیں، ابھی حج کا کوٹا بھی نہیں 2023 کا آیا ہے، پھر کیسے شہاب حج کر پائیں گے؟ کہ غیر قانونی تو نہیں عمل ہوگا، یا انہیں کس طرح کی قانونی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑے گا؟ سوال نمبر 6، ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانے کے لیے ویزا کا ہونا ضروری ہے۔ اب شہاب کے پاس ویزا کہاں سے آئے گا؟ شہاب نے کیا کیا قانونی راستے اپنائے ہیں؟ انہیں سفر میں کس طرح کی دقتوں کا سامنا اٹھانا پڑ سکتا ہے؟ سوال نمبر 7، بھارت سے مکہ جانے کا کیا راستہ ہوگا؟ یہ کتنا فاصلہ ہے؟ سوال نمبر 8، کتنا وقت لگے گا اور ایک دن میں کتنا چلنا پڑتا ہے؟ سوال نمبر 9، شہاب کے پاس کیا کیا سامان ہے؟ کتنا سامان لے کر کے وہ جاتے ہیں؟ سوال نمبر 10، شہاب کے ٹھہرنے کا انتظام کہاں ہوتا ہے؟ کہاں ان کا قیام ہوتا ہے؟ ان کے کھانے پینے کا کیا انتظام ہوتا ہے؟ اور سوال نمبر 11 کہ شہاب اپنی ہر ایکٹیویٹی کو کس طرح شوٹ کرتے ہیں، کیوں شوٹ کرتے ہیں، کیوں ایڈٹ کر کے یوٹیوب پر ڈالتے ہیں؟ اور سوال نمبر 12 جس کا میں نے بھی شروع کیا کہ کچھ لوگ اعتراض کر رہے ہیں کوئی یوٹیوب پر اپنی ہر ایکٹیویٹیز کو ڈالتے ہیں اور اس کا مقصد ہے شہرت حاصل کرنا، ان کی نیت میں ریاکاری ہے۔ تو تمام سوالات ہیں، ان کا ہم جواب دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ شہاب کون ہے ہم نے آپ کو بتا دیا ہے۔ سوال نمبر 2، فلائٹ کے سفر موجود ہے، اس کے باوجود پیدل سفر کیوں کر رہے ہیں؟ اسی کا تیسرا سوال ہے کہ کیا پیدل سفر پر جانے سے زیادہ ثواب ملتا ہے فلائٹ کے مقابلے میں، یا پیدل سفر نہیں کرنا چاہیے، ایک اچھا کام نہیں ہے؟ اس تعلق سے ایک مضمون لکھا ہے مولانا برہان الدین قاسمی نے، سوشل میڈیا پر یہ گردش کر رہا ہے۔ میں اس تعلق سے ریسرچ کر رہا تھا، مجھے لگا کہ مضمون ہی آپ لوگوں کو بتا دینا چاہیے کہ سفر کے تعلق سے احادیث میں کیا کہا گیا ہے، شریعت کیا کہتی ہے، اور جو لوگ پیدل سفر کر رہے ہیں کیا انہیں غلط کہا جائے، وہ صحیح نہیں کر رہے ہیں، یا آج کی تاریخ میں جو کر رہے ہیں وہ صحیح ہے، ان کا ویلکم کرنا چاہیے۔ مولانا برہان قاسمی نے 10 پوائنٹ پر یہ آرٹیکل تحریر کیا ہے، جس میں حدیث، قرآن اور ماضی کے واقعات کا تذکرہ ہے کہ پیدل جن لوگوں نے سفر حج کیا اس کے تعلق سے کیا کہا گیا ہے، قرآن میں کیا کہا گیا ہے، حدیث میں کیا کہا گیا ہے۔ تو آئیے میں پڑھ کے سناتا ہوں، اس دوران آپ ویژول دے سکتے ہیں محمد شہاب کا بھی اور دوسرے لوگوں کا بھی، اور میں مضمون یہاں پر ریڈ کر رہا ہوں دیکھ کر کے۔ پیدل حج، پوائنٹ نمبر 1، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالٌ وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِيكَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ۔ سورہ حج کی آیت نمبر 27 ہے، اور یہاں حج کے تعلق سے کہا گیا، حج کی فرضیت کا اعلان کیا گیا ہے اس آیت میں کہ وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، کہ آپ لوگوں میں حج کے تعلق سے اعلان کر دیجئے کہ جوگ در جوگ آئے، خواہ وہ پیدل آئے یا سواری پر سوار ہو کر کے آئے، دنیا میں کہیں سے بھی، جس کونے سے بھی۔ تو اس آیت کریمہ میں رجال کا استعمال کیا گیا ہے، اور رجال کہا جاتا ہے پیدل چلنے کو۔ تو ایک طرح سے حج میں پیدل جانے کو افضلیت حاصل ہے، یعنی ایسا نہیں کہ صرف آپ کو فلائٹ کے ذریعے یا کار کے ذریعے ہی جانا ہے، پیدل بھی کوئی جا سکتا ہے تو بالکل جانا چاہیے، اور قرآن نے یہ کہا ہے اور رجال کو مقدم کیا گیا ہے۔ پوائنٹ نمبر 2، مستدرک علی الصحیحین للحاکم، یعنی حدیث کی کتاب ہے، وہاں کہا گیا ہے قال مرض ابن عباس مرضا شدیدا فدعا ولده فجمعهم فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حج من مكة ماشيا حتى يرجع إلى مكة كتب الله له بكل خطوة 700 حسنة كل حسنة مثل حسنات الحرم قيل وما حسنات الحرم قال بكل حسنة 100,000 حسنة هذا حدیث صحیح الاسناد۔ یعنی ایک حدیث ہے جس میں کہا گیا، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ کہا گیا کہ جو مکہ کا سفر پیدل جاتا ہے حج کرنے کے لیے تو اس کی جو نیکیاں ہیں بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور ہر قدم کے بدلے اس کو 1000 نیکیاں ملتی، جیسا کہ اس حدیث میں کہا گیا ہے۔ پوائنٹ نمبر 3 جو مولانا برہان الدین قاسمی نے اپنے مضمون میں لکھا ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے بھی متعدد بار پیدل حج کیا۔ اس کے علاوہ حکایت اولیاء میں متعدد واقعات پیدل حج کے تعلق سے مذکور ہے۔ پوائنٹ نمبر 4، حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے فضائل حج کو دیکھ لیا، جس میں پیدل حج پر اچھی خاصی تفصیل موجود ہے، یعنی فضائل اعمال جو کتاب ہے اس میں پیدل حج کی فضیلت کو بیان کیا گیا ہے۔ پوائنٹ نمبر 5، کچھ مخالفین نظر کے باب میں وارد احادیث سے استدلال کرتے ہیں جو درست نہیں ہے، کیونکہ جن 2 واقعات کو ذکر کرتے ہیں وہ ایک صحابیہ اور ایک بزرگ صحابی کے ہیں، جو 2 لوگوں کے سہارے سے پیدل حج کی نظر ماننے سے متعلق ہے، وہ شہاب پر صادق نہیں آتے ہیں، یہ مولانا برہان نے جواب دیا ہے۔ پوائنٹ نمبر 6 ان کا مضمون کا ہے، حج کو صرف فلائٹ یا کسی خاص ذریعے سفر کے ساتھ مخصوص کرنا صحیح نص کے مغائر معلوم ہوتا ہے، اس لیے کہ آیت مذکورہ میں پہلے پیدل چلنے کا ذکر ہے
और चल फिर कर जाने में ही परागंदा हाल और परागंदा बाल होने का भरपूर मुजाहरा होता है। पॉइंट नंबर 7 है, इबादत के तई अजीमत और रुखसत दोनों सूरतें अगर मौजूद हो और कोई अजीमत पर ही अमल करे, जिनमें पैदल जाना या आज की तारीख़ में ऊँट की सवारी करके जाना या फ़्लाइट की सहूलियात होते हुए कार या पानी के जहाज़ से जाना, तो इसमें इश्काल करना गलत है, बेवकूफ़ी है, वो शख्स जा सकता है। सवाल नंबर 8, अहले इल्म में बहरहाल आज के हालात में पैदल सफ़र हज बेहतर है या बेहतर नहीं है, इस पर बहस हो रही है। पैदल सफ़र हज करना को जायज़ कहना या साहिब सफ़र को लान तान करना अमली दहशत गर्दी कहलाएगा। ये सही नहीं है कि अगर कोई पैदल सफ़र हज पर जा रहा है तो उसको गलत कहा जाए। पॉइंट नंबर 9, मुसाफिर हज यानी मोहम्मद शहाब की वजह से नौजवानों में मुस्बत जोश पाया जा रहा है। जिस ज़माने में फ़ेसबुक रील, फ़ेसबुक स्टोरी, यूट्यूब शॉर्ट्स क्लिप्स, इंस्टाग्राम और टिकटॉक वीडियोज़ ही कुछ नौजवानों की ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा हो चुका है, वहाँ कुछ अमली और मेहनत से पुर नमूना वाले मवाद का मौजूद होना उम्मत के लिए फ़ायदेमंद है। नंबर 10, शहाब का अमल इसलिए भी काबिल सताइश है कि उसकी वजह से हज इस्लाम का एक रुकन है, मुस्बत अंदाज में अवामुन्नास और मीडिया में मौजूद बहस बना रहेगा, जो एक बेहतरीन दावत भी है। पॉइंट नंबर 11, मैंने 10 ही कहा था लेकिन 11 पॉइंट है। 11वां पॉइंट है, हज एक मोहब्बत भरा अमल है जहाँ आशिक़ की अपने महबूब के दर पर दीवानावार हाज़िरी होती है। आशिक़ अपने माशूक़ को पाने के लिए जो कुछ करता है वो सब उसके लिए माक़ूल होता है जब तक उस आशिक़ का अमल सरीहन खिलाफ शरअ न हो। बाकी अक्लमंदों की खामोशी ही माक़ूल अमल है। ये मौलाना बुरहानुद्दीन क़ासमी मरकज़ुल मारिफ़ एजुकेशन एंड रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर है, उनका था मज़मून जो मैंने आपको पढ़ करके बताया। और ये जो सवाल हो रहे थे कि जो लोग मोहम्मद शहाब पर एतराज़ कर रहे हैं, उन पर लान तान कर रहे हैं या ये कह रहे हैं कि आज के तारीख़ में ये चीप पब्लिसिटी है कि पैदल सफ़र हज करना, उन सब का जवाब आपको इस तहरीर से मिल गया होगा। मोहम्मद शहाब के ताल्लुक़ से एक और एतराज़ जिसका मैंने यहाँ भी तज़किरा किया कि उनका यूट्यूब चैनल है और वो इसके ज़रिए अर्निंग करना चाहते हैं, यानी एक तरह से उनका मकसद शोहरत हासिल करना और अर्निंग भी है और 10-12 करोड़ रुपया कमाने का उनका मकसद है। मुझे लगता है ये एतराज़ करना सीधे से गलत है, किसी की नीयत पर सवाल उठाना है। आप किसी के बारे में ऐसा एतराज़ नहीं कर सकते हैं। मोहम्मद शहाब का पहले से यूट्यूब चैनल था। मोहम्मद शहाब की बायोग्राफ़ी जब मैंने रिसर्च की, चेक किया तो पता चला, उनके यूट्यूब चैनल पर भी मैं गया, पिछले वीडियोज़ को देखा तो एक सिंगर हैं, यानी वो गाना भी गाते हैं मलयालम ज़ुबान में और उसको वहाँ वो अपलोड करते रहे हैं। अब जब एक ऐसा शख्स हो जिसका यूट्यूब पर चैनल होता है, जो वीडियो बनाता है या जो व्लॉग बनाता है, तो उसकी एक आदत होती है कि अपनी हर एक्टिविटी को दुनिया को दिखाना चाहते हैं। तो शहाब अपनी भी एक्टिविटी को सफ़र हज पर जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, कहाँ किन से मुलाकात हो रही है, कहाँ किस तरह का मामला होता है, कहाँ पर बारिश होती है, कहाँ पर नहीं होती है, कहाँ कौन लोग साथ में आते हैं, तो ये एक्टिविटीज़ उनकी जिसको शूट करके अपने चैनल पर डाल रहे हैं। और क्या अच्छी बात है, अच्छी पहल है, ताकि लोगों को भी इससे हौसला मिलेगा, हिम्मत मिलेगी, कुछ सीखने को मिलेगा, उनके अंदर भी जोश और जज्बा पैदा होगा और इसी बहाने हज़ारों लोग उनसे मिलने पहुंच जाते हैं, उनका खैर मक़दम किया जा रहा है, अवाम में मोहब्बत है, जज्बा है और जोश जुनून है, तो एक अच्छी चीज़ है वो अपने चैनल पर डाल रहे हैं। इस वजह से उनकी नीयत पर सवाल उठाना गलत है, उनको मशकूक नहीं ठहरा जाना चाहिए और जितना वो अर्निंग करेंगे अपने यूट्यूब से उससे कई गुना ज़्यादा उनका खर्च होगा। आप बताइए, वो रोज़ाना 25 किलोमीटर चल रहे हैं। हम और आप जैसे लोग 1 किलोमीटर पैदल चलने में थक जाते हैं, थोड़ी दूर का फासला होता है, गली मोहल्लों से भी आजकल कोई गुजरना नहीं चाहता है, कोई ओला का कैब बुक करता है, उबर का कैब बुक करता है, उस बेचारे को गली के अंदर ले जाता है, बेचारा परेशान हो जाता है, इतना अंदर मत ले जाओ, जाने में दुश्वारी होगी। कोई ऑटो रिक्शा को अंदर ले जाता है, तो वो बंदा रोज़ाना 25 किलोमीटर पैदल सफ़र कर रहा है, आसान नहीं होता। यहाँ 1 किलोमीटर पैदल चलने में हालत ख़राब हो जाती है और 25 किलोमीटर चल रहा है, तो उसकी नीयत पर सवाल उठाना गलत है। बल्कि मैं समझता हूँ कि एक अच्छा काम है कि यूट्यूब पर अपनी तमाम एक्टिविटीज़ को वो यहाँ डाल रहा है, लोगों को पता चल रहा है कि कैसे क्या है, कहाँ का रास्ता क्या है। आप विजुअल देख रहे होंगे स्क्रीन पर, अलग अलग मनाजिर आपको मिल रहे होंगे। कहीं पर शहाब छतरी लेकर जा रहे हैं, कहीं पर पैदल जा रहे हैं, पैदल तो जा ही रहे हैं, कहीं पर छतरी उनके हाथ में, कहीं पर बैग है, कहीं पर कोई और मौजूद है, कहीं पर कोई तिरंगा लेके उनके साथ खड़ा है, कहीं पर पुलिस एहलकार उन्हें फूल पेश कर रहे हैं, कहीं पर प्रोटेक्शन दिया जा रहा है, कहीं पर सिख कम्युनिटी के लोग उनका इस्तकबाल कर रहे हैं, कहीं पर हिंदू कम्युनिटी के लोग उनका इस्तकबाल कर रहे हैं, यानी सब लोग उनके साथ मिलजुल करके रह रहे हैं और इस तरह मोहम्मद शहाब का सफ़र हज पूरा हो रहा है। मोहम्मद शहाब इस वक्त गुजरात में, जैसा कि मैंने
بتایا گجرات سے راجستھان، راجستھان سے ہریانہ اور ہریانہ سے پنجاب اور پنجاب کے واگا بارڈر سے پاکستان میں ان کی انٹری ہو جائے گی۔ پاکستان میں چلتے ہوئے بلوچستان پہنچیں گے۔ بلوچستان میں 60 کلومیٹر کا ایک علاقہ ہے جس کی سرحد ایران سے ملتی ہے، تفتان کا ایریا کہلاتا ہے، وہاں پر ایران میں داخل ہو جائیں گے۔ ایران میں شہاب کو اچھا خاصا چلنا پڑے گا، اس کے بعد وہ عراق جائیں گے۔ عراق میں اچھا خاصا تو نہیں لیکن تھوڑا سا چلنا پڑے گا، اس کے بعد کویت میں داخل ہو جائیں گے۔ کویت کو کراس کر کے وہ سعودی عرب پہنچ جائیں گے۔ 280 دنوں میں سفر طے ہوگا اور سال 2023 میں شہاب حج کر سکتے ہیں۔ شہاب کے تعلق سے ایک سوال میں نے اور اٹھایا تھا کہ کیا ان کے پاس ویزا ہے، دوسرے ملکوں میں کیسے داخل ہوں گے؟ تو محمد شہاب نے تمام تیاریاں کر لی ہے اور شہاب 1 سال پہلے سے پلاننگ کر رہے تھے، اور ایکسٹرنل افیئرس منسٹری میں انہوں نے جب اپلیکیشن دی اور کہا کہ وہ پیدل یہاں سے مکہ تک کا سفر کرنا چاہتے ہیں، حج کے ارادے سے جا رہے ہیں، تو منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرس نے پہلے تعجب کا اظہار کیا اور کہا کہ کیسے پوسیبل ہے۔ منسٹری کے لوگوں نے بھی بتایا، ٹائمز آف انڈیا میں اور جیسے دا ہندو میں خبر لگی ہوئی ہے کہ ہمارے پاس پہلے اس طرح کی اپلیکیشن آئی تھی، کوئی پریویس ایکسپیرینس نہیں تھا، بڑے تذبذب میں پڑ گئے، لیکن شہاب نے لگاتار کہا کہ مجھے یقین ہے، میرا عزم ہے کہ میں پیدل چلا جاؤں گا، بس آپ کی پرمیشن چاہیے۔ چنانچہ منسٹری نے شہاب پر بھروسہ کیا، ان کو پرمیشن دی، ان کی اپلیکیشن ایکسیپٹ کی گئی، اور منسٹری نے یہ بھی کہا کہ تم پیدل حج یاترا جاری رکھو، مکمل طور پر سپورٹ کیا جائے گا، اور یہی وجہ ہے کہ شہاب کو مکمل طور پر سپورٹ حاصل ہے، منسٹری سے انہیں منظوری مل چکی ہے، لہٰذا سال 2023 میں جب حج کا فارم بھرا جائے گا تو اس میں شہاب کا نام بھی شامل ہوگا، اور قانونی طور پر شہاب مکہ مکرمہ پہنچ کر کے حج ادا کرنے والے شخص ہوں گے۔ ایک اور بات کہ دوسرے ملکوں میں داخل ہونے کے لیے ویزا ہے، تو شہاب نے ہر ایک ملک کا ٹرانزٹ ویزا لے رکھا ہے۔ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کی منزل سیدھے مکہ مکرمہ ہے اور مکہ مکرمہ تک پہنچنے کے لیے بیچ میں کئی سارے ملک آ جاتے ہیں، تو ایک ملک سے دوسرے ملک میں داخل ہونے کے لیے ٹرانزٹ ویزا ضروری ہوتا ہے۔ ٹرانزٹ ویزا کا مطلب یہ ہے کہ صرف اس ملک سے گزر سکتے ہیں، تھوڑا بہت باہر جا سکتے ہیں، ٹھہر سکتے ہیں جتنے دن ٹھہرنے کی ضرورت ہے، لیکن کوئی اور ایکٹیویٹی وہاں نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ وہ آپ کی منزل نہیں ہے۔ آپ کے پاسپورٹ پر جو ویزا لگا ہے وہ سیدھے سیدھے اس ملک کا لگا ہے جہاں آپ جا رہے ہیں، تو بس یہاں سے گزرنے کی اجازت ہوتی ہے۔ مان لیجیے کئی لوگوں کی کنیکٹنگ فلائٹ ہوتی ہے، آپ لندن جا رہے ہیں اور آپ کی فلائٹ وایا دبئی ہے، دبئی ہو کر کے آپ لندن جا رہے ہیں۔ اب دبئی میں اگر 10 گھنٹے کا اسٹے ہے تو دبئی ایئرپورٹ سے آپ باہر ٹرانزٹ ویزا لے کر کے جا سکتے ہیں، اپنے رشتہ داروں سے، گھر والوں سے مل سکتے ہیں، ان کے لوگوں کو ایئرپورٹ کے باہر آپ بلا سکتے ہیں اور ان سے مل سکتے ہیں۔ پھر جیسے آپ کی فلائٹ کا وقت ہوتا ہے لندن کی فلائٹ کا، آپ دبئی ایئرپورٹ پر پہنچے اور فلائٹ سے آپ سفر کر کے چلے جائیے۔ جب پچھلے دنوں میں ایران گیا تھا ہمارے ایک دوست حیدرآباد سے، واپسی میں ایران سے واپسی میں دبئی میں 10 گھنٹے کا اسٹے تھا، تو انہوں نے ٹرانزٹ ویزا لیا، باہر نکل گئے، اپنے دوستوں سے ملاقات کی، دوبارہ واپس آ گئے، ہم لوگ ایئرپورٹ پر ہی 10 گھنٹہ تک انتظار کرتے رہے۔ تو ٹرانزٹ ویزا کے ذریعے یہ سہولت ملتی ہے کہ کچھ دیر کے لیے آپ ایئرپورٹ سے باہر نکل سکتے ہیں، یا ایک ملک سے دوسرے ملک کو کراس کرنے کے لیے بھی ٹرانزٹ ویزا کی ضرورت پڑتی ہے، اور اس کا ارینجمنٹ محمد شہاب نے پہلے ہی کر رکھا ہے۔ تو یہ پوری محمد شہاب کی کہانی ہے، ان کی پوری اسٹوری ہے کہ وہ لگاتار جا رہے ہیں۔ ایک اور بات کہ شہاب کے ساتھ سامان کتنا ہے۔ محمد شہاب 10 کلو وزن کا لگیج لے کر کے جا رہے ہیں، ان کے پاس ایک بیگ ہے جو اپنے پیٹ پر ڈالے رہتے ہیں، کبھی کوئی اور ان کے بیگ کو اٹھا لیتا ہے، ان کے اس بیگ میں ان کے کپڑے ہیں، ٹراؤزر ہیں، یا ان کی اس کے علاوہ جو کچھ ضروری سامان ہے وہ ہے، ان کا موبائل چارجر ہے، یہ سارا سامان ہے۔ اس کے علاوہ ان کے ہاتھ میں ایک چھتری ہے، یہ ساری چیزیں لے کر کے وہ جا رہے ہیں، زیادہ تر مسجدوں میں ٹھہرنے کا انتظام کرتے ہیں۔ ایک اور بات جو میں شروع میں نہیں بتا سکا کہ کیا محمد شہاب ایسے پہلے شخص ہیں جو پیدل اتنا لمبا راستہ طے کر کے حج کے سفر پر جا رہے ہیں؟ تو اس کا جواب جب میں نے سرچ کیا تو مجھے ملا کہ شہاب بھارت کے پہلے شخص تو ضرور ہیں، لیکن دنیا میں ایسے کئی لوگ ہیں جنہوں نے پیدل اس سے پہلے بھی حج کا سفر کیا ہے، اور دور دراز کے علاقے سے کیا ہے۔ اگر کوئی ایران کا پیدل سفر کر کے جاتا ہے، یا عراق سے پیدل سفر کر کے جاتا ہے، متحدہ عرب امارات سے پیدل سفر کر کے جاتا ہے، تو اس کی کوئی بڑی قربانی نہیں مانی جائے گی، کیونکہ ان کا سفر 1000-2000 کلومیٹر کا ہوگا، ایریا وہی ہے، خطہ وہی ہے۔ لیکن ہندوستان سے سفر کر کے جانا اپنے آپ میں ایک تاریخ ہے، ایک مثال ہے۔ محمد شہاب چٹور سے پہلے انگلینڈ کے ایک شہری نے بھی پیدل حج کا سفر کیا، اور انہوں نے بھی 6000 سے زیادہ کلومیٹر کا پیدل سفر طے کیا تھا، اور یہ زیادہ پرانا معاملہ نہیں بلکہ سال 2020 میں اسد نام کے ایک شخص نے انگلینڈ سے پیدل حج کا سفر کیا، مکہ مکرمہ پہنچے اور انہوں نے حج ادا کی۔ وہ انگلینڈ سے نکل کر کے وہ آئرلینڈ پہنچے، وہاں سے جرمنی، ہنگری، اور اس طرح ترکی پہنچے، ترکی سے لبنان، لبنان سے جارڈن، اور جارڈن سے وہ سعودی عرب پہنچ کر انہوں نے اسد نے حج کیا تھا۔ اسد جب حج کرنے گئے تھے تو اپنے ساتھ وہ ایک چھوٹا سا ٹھیلا بھی انہوں نے لے رکھا تھا، ان کا سامان اسی ٹھیلے پر رکھا رہتا تھا، اور اس کے ساتھ ہی وہ حج کے سفر پر جا رہے تھے۔
शहाब भारत से यानी उन्होंने लंदन से 6000 कुछ किलोमीटर का सफ़र तय किया और शहाब भारत से जा रहे हैं तो ये 8640 किलोमीटर का सफ़र तय करेंगे। 280 दिनों में मिशन पूरा होगा। अब तक शहाब गुजरात पहुंच चुके हैं। रोज़ाना 25 किलोमीटर उनके सफ़र करने का अज़्म है। तो पूरी रुदाद है मोहम्मद शहाब की जो हमने बताया। इस ताल्लुक़ से मज़ीद अपडेट हम आपको देते रहेंगे। आपके इस वीडियो के बारे में क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और मेरी बातों से आप कितना इत्तेफाक करते हैं उसको भी कमेंट में तहरीर कीजिए। हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त है कि मिलत टाइम्स को फाइनेंशियली सपोर्ट कीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। मिलत टाइम्स को आपकी ज़रूरत है, हमारी आप माली मदद करें।